सोशल सिक्योरिटी से जितने भी इस वक्त लोग मुंसलिक हैं, जो जिनकी सोशल सिक्योरिटी जमा हो रही है, उन लोगों के लिए एक इंतहाई खुशखबरी की बात है जो मैं आप सबके सामने रखने जा रहा हूँ। एक तो पहले तो जिनके राशन कार्ड बन चुके हैं, सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत पर और आले पाक पर। जी नाज़रीन, मैंने आपके सामने इंतहाई अहम व्लॉग रख रहा हूँ। आपने इस व्लॉग को मुकम्मल सुनना है, फिर आपको इस व्लॉग की समझ आ जाएगी और आपका फ़ायदा होगा। आपका फ़ायदा किस तरह से होगा वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहले तो पंजाब हुकूमत ने राशन कार्ड एक बना कर दिया था। अभी मौजूदा टाइम में राशन कार्ड नहीं मिल रहा। उसकी कुछ टेक्निकी वजूहात हैं कि राशन कार्ड क्यों नहीं मिल रहा। इसीलिए मैंने आज इसके ऊपर एक व्लॉग रखा है। आप लोगों को जिनको अभी तक राशन कार्ड नहीं मिला और उनकी सोशल सिक्योरिटी जमा हो रही है, उन तमाम लोगों के लिए ये व्लॉग इंतहाई अहमियत का हामिल है। अगर वो पूरा देखें, उनको समझ आ जाएगी कि उन्हें 10,000 रुपया किस तरीके से मिल सकता है। जी, मैं आपको बताता हूँ कि जिन लोगों को सोशल सिक्योरिटी जिन लोगों की जमा हो रही है, जिनकी कंपनीज उनकी सोशल सिक्योरिटी को जमा करवा रही हैं और उनका सोशल सिक्योरिटी कार्ड बना हुआ है, तब भी बहुत अच्छी बात है। और अगर सोशल सिक्योरिटी कार्ड अभी नहीं बना मगर उनको श्योरिटी है कि उनकी सोशल सिक्योरिटी उनकी कंपनी ने कंट्रीब्यूशन जो है वो सोशल सिक्योरिटी में पे कर रही है, उन तमाम के लिए ये खुशखबरी है। खुशखबरी कैसे कह रहा हूँ कि उनको एक मैसेज आया होगा या मैसेज आ चुका है या मैसेज आने वाला है। अगर जिनको तो मैसेज आ चुका है वो पहले सुन लें, और जिनको अभी मैसेज नहीं आया उनकी बात मैं बाद में करता हूँ। जिन लोगों को मैसेज आ चुका है वो अपना असल शनाख्ती कार्ड और वो मैसेज जो उनको मैसेज आया है कि आपको सोशल सिक्योरिटी 10,000 रुपया दे रही है रमज़ान राशन कार्ड के ज़रिए, और अभी तक उनके हाथ में राशन कार्ड नहीं है और वो परेशान है, वो अपना आईडी ओरिजिनल आईडी कार्ड और वो वाला मैसेज लेकर बैंक ऑफ पंजाब की आपके नज़दीक तरीन जोन सी भी ब्रांच बनती है बैंक ऑफ पंजाब की, आप उसमें जाएं। जाकर आप उधर अपनी बायोमेट्रिक करवाएं, उन्हें कि मेरी बायोमेट्रिक कर दें। वो कहेंगे किस चीज़ की, आप उन्हें वो मैसेज दिखाएंगे कि मुझे ये मैसेज आया है बैंक ऑफ सोशल सिक्योरिटी से या बैंक ऑफ पंजाब से, दोनों में से किसी एक जगह से भी आपको ये मैसेज आया होगा। वो मैसेज आपने जाके उनको दिखाना है। किसको दिखाना है? बैंक ऑफ पंजाब की ब्रांच में। आप वो जब मैसेज दिखाएंगे वो आपकी बायोमेट्रिक करेंगे। जब आपकी बायोमेट्रिक करेंगे, आपके मोबाइल के ऊपर, रजिस्टर्ड मोबाइल के ऊपर जो आपने सोशल सिक्योरिटी के अंदर रजिस्टर करवाया हुआ है, उसके अंदर आपको एक ओटीपी कोड आएगा। यहां पर जरा आपने इंतहाई गौर से बात सुननी है। जब आपको ओटीपी कोड आ जाएगा, आपने वो ओटीपी कोड किसी से शेयर नहीं करना। कहीं आप वो ओटीपी कोड किसी को बता दें, क्योंकि वही ओटीपी कोड आपका 10,000 रुपया है और वही ओटीपी कोड आपका 3,000 राशन कार्ड रहेगा जब तक आपके पास कार्ड फिजिकली नहीं आ जाता। आपने वो ओटीपी कोड अपने पास सेव कर लेना है, संभाल लेना है, याद कर लेना है। उसके बाद वहां से आपने उठना है बैंक से उठकर आपने बाहर जाना है। यूबीएल की जो लगाई होती है नादरा क्लासिक, यूबीएल एचबीएल कनेक्ट, यूबीएल ओमनी, इस तरह के जो छोटी छोटी शॉप्स बनी होती हैं, मोबाइल शॉप्स बनी होती हैं, आपने उनके पास चले जाना है। जब आप उनके पास चले जाते हैं, उनको आपने जाकर ओटीपी कोड नहीं बताना। आपने उनको कहना है कि भाई ये मेरा आईडी कार्ड है, मेरा 10,000 रुपया आया होगा, आप मुझे वो 10,000 रुपया निकाल कर मुझे दे दें। अब वो क्या करेंगे? वो अपने उनके पास एक डिवाइस है, वो उस डिवाइस के ऊपर आपका आईडी कार्ड इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद वो ओटीपी पूछ लें, आप बता देंगे? नहीं बतानी, ओटीपी नहीं बतानी। आपने उससे वो डिवाइस अपनी तरफ करनी है, करके उसके ऊपर अपना ओटीपी दर्ज कर देना है। दर्ज करके आपने इंटर कर देना है। जब आप दर्ज करेंगे, आप दर्ज कर रहे होंगे, ऊपर स्टार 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 बनता जाएगा। ठीक है, वो जब स्टार स्टार बन जाएगा आपने उसको दे देना है। वो क्लिक करेगा, आपके उसके स्क्रीन के ऊपर एक मैसेज आ जाएगा कि आपके 10,000 रुपया उसके अकाउंट में ट्रांसफर हो गए। वो आपको पेमेंट निकाल कर दे देगा।
یہ تو ہو گیا صرف ان لوگوں کے لیے جن کا میسج آ چکا ہے۔ جن کا میسج ابھی تک نہیں آیا انہوں نے کیا کرنا ہے؟ انہوں نے یہ کرنا ہے کہ اپنے ایڈمن آفس میں، ایچ آر آفس میں جا کر کہنا ہے کہ جناب آپ ہمارا سوشل سیکیورٹی کا جو پورٹل ہے اس میں جو پروفائل ہے راشن کارڈ کی، اس میں جا کر ہمارا راشن کارڈ کی ڈیٹیل جو ہے وہ سینڈ کر دیں، اندراج کر دیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا اندراج میں کہیں کوئی مسٹیک ہو گئی ہو، وہ مسٹیک وہ غلطی آپ نے ٹھیک کروانی ہے۔ جب وہ ٹھیک ہو جائے گی تو اپنے ہی ایچ آر یا ایڈمن آفس کو کہنا ہے، جس نے وہ فیڈ کرنا ہے، اس کو آپ نے کہنا ہے کہ اب برائے مہربانی آپ سوشل سیکیورٹی سے کنفرم کر لیں کہ آپ کا ڈیٹا وہاں پر چلا گیا ہے۔ جب وہاں پر آپ کا متعلقہ سوشل سیکیورٹی کا جو آفس ہوگا اس میں آپ کا ڈیٹا جا چکا ہوگا، تو اس میں سے پھر آپ نے جب وہ اوکے کر دیں گے تو پھر آپ کو 1 یا 2 دن یا 3-4 دن کے اندر آپ کو بھی وہ ایس ایم ایس موصول ہو جائے گا۔ جب آپ کو وہ ایس ایم ایس موصول ہو جائے گا، آپ نے وہ ایس ایم ایس اٹھانا ہے، اٹھا کر سیم پروسیجر جو میں نے ان کو بتا دیا ہے جن کو ابھی تک ایس ایم ایس آ چکا ہوا ہے، انہوں نے جا کے بینک آف پنجاب میں اپنا اوریجنل آئی ڈی کارڈ اور اپنا وہ والا موبائل نمبر جو اندراج کروایا ہے انہوں نے، اور وہ اگر ان کے نام پر ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نام پر نہیں ہے، بھائی کے نام پر ہے، والدہ، والد، بیوی یا شوہر کے نام پر ہے، تو وہ آپ نے آئی ڈی کارڈ لے کر، موبائل نمبر بھی ساتھ لے کر لازمی جانا ہے، کیونکہ آپ کو او ٹی پی آئے گا۔ جب او ٹی پی آپ کو آ جائے گا تو آپ نے بھی انہی برانچز کے اوپر جو آپ کے محلوں میں چھوٹی چھوٹی شاپس بنی ہوئی ہیں، یو بی ایل اومنی، ایچ بی ایل کنیکٹ، ٹھیک ہے، نادرا 81، ان کے پاس آپ نے جانا ہے، جا کے ادھر بھی آپ کا انگوٹھا لگے گا۔ یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ کا انگوٹھا لگے گا، اور ادھر بھی آپ نے اپنا او ٹی پی نہیں بتانا۔ اگر آپ نے او ٹی پی بتا دیا، اور آگے کوئی ضروری نہیں ہے کہ سارے بے ایمان ہوں، آگے اگر کوئی بے ایمان ہوا تو وہ آپ کے پیسے کھا جائے گا، آپ کے پیسے نکلوا لے گا۔ ابھی کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے جس طریقے سے آپ کو پتا چل سکے کہ آپ کے پیسے نکل گئے ہیں۔ ہاں، آپ کا اگر نمبر رجسٹرڈ ہے اور وہ آپ کے پاس ہے، اس کے اوپر ضرور ایک میسج آئے گا کہ آپ کے پیسے فلاں مرچنٹ نے اپنے اکاؤنٹ میں نکال لیے ہیں، آپ کے اکاؤنٹ سے نکل گئے ہیں اور اس کے اکاؤنٹ میں چلے گئے ہیں۔ اس ولاگ کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ، اپنے سوشل سیکیورٹی کے جو آپ کے ورکرز ہیں، اسپیشلی فیکٹری والے حضرات جو ہیں، ان کو میں کہہ رہا ہوں کہ جو ورکرز ہیں ان کے ساتھ آپ نے اس کو لازمی شیئر کرنا ہے، کیونکہ یہ ان کے بھلے کی بات ہے، اور آپ کا اس میں دھیلا نہیں جانا اور ان کا فائدہ ہو جانا ہے۔ آپ کو بھی پتہ ہے کہ مہنگائی عروج پر ہے، غربت اپنی پیک پر ہے، اور اس وقت جو انکم ہے وہ اتنی نہیں ہے کہ پورا مہینہ لوگ سروائیو کر سکیں، کچھ کھانا کھا سکیں۔ اچھے کھانے کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا، 2 ٹائم کھانے کی بات کر رہا ہوں کہ 2 ٹائم بھی کھانا کھا سکیں، سحری اور افطاری کر سکیں، اتنی کا افطاری کر سکیں کہ ان کی صحت کے اوپر اثر نہ پڑے، اتنی سحری کر سکیں کہ ان کی صحت کے اوپر اثر نہ پڑے۔ تو یہ مہنگائی کے دور میں اگر آپ کو 10,000 روپیہ مل رہا ہے تو آپ اس کو غنیمت جانیں، اور غنیمت جان کر یہ آپ کا اپنا حق ہے جو آپ کو مل رہا ہے، اس کو استعمال کریں۔ او ٹی پی برائے مہربانی، او ٹی پی آپ نے کسی کو نہیں بتانی۔ اگر آپ نے او ٹی پی بتا دی تو وہ آپ کے پیسے آپ کے پاس نہیں رہیں گے، آپ نے خود اس او ٹی پی کو اندراج کرنا ہے اس کی ڈیوائس کے اوپر۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور میرا اور اس چینل کا خیال رکھیں، یہ آپ کا اپنا چینل ہے، دیکھتے رہیں وائس آف پاکستانی۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔